अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हैं, खुश हैं? अल्लाह ताला आपको खुश रखे। अभी देखा है इस्लामी नज़रियाती कौंसल ने जो है ना काफ़ी अरसे के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उनके चेयरमैन किबला अयाज ने, और उसमें उन्होंने कहा है कि ये जो इस नैब का आर्डीनेंस है तकरीबन सारे का सारा, उसने कहा जी कि ये गैर इस्लामी है। फिर उन्होंने शिकों का हवाला दिया, 13, 14 और 26 शिक का हवाला दिया, और जिसमें डिटेल उन्होंने ये बताई कि प्ली बारगेन जो है वो भी इस्लाम में उसका कोई तसव्वुर नहीं है। फिर उन्होंने एक बात की कि जी ये जो उसको जुर्म से पहले, साबित होने से पहले मुल्ज़िम को हथकड़ियाँ पहनाना और लंबे अरसे तक उसको पुलिस कस्टडी में रखना, ये भी गैर इस्लामी है। और फिर उसकी तशहीर करना, मीडिया के ऊपर तशहीर करना यानी कि उसकी मशहूरी करना, ये भी गैर इस्लामी है। तो ये काफ़ी अरसे के बाद जो है ना इस्लामी नज़रियाती कौंसल सामने आई है। वैसे तो इस्लामी नज़रियाती कौंसल की सिफारशात की कोई हैसियत नहीं होती, और उन्होंने जो है ना ये एक इदारा बनाया गया था, एक इदारा है, पुराना इदारा है, लेकिन इसकी अफादियत इतनी नहीं है क्योंकि ये अफेक्टिव रोल अदा करते ही नहीं है, इसका किसी को पता ही नहीं होगा। आपने भी आज पहली दफ़ा इस्लामी नज़रियाती कौंसल के चेयरमैन किबला अयाज का नाम सुना होगा, किबला अयाज, ठीक है। तो इसका चूँकि कोई अफेक्टिव रोल नहीं है, अलबत्ता ये सिफारशात पेश करके ऐसे वो दे देता है, आगे उसके ऊपर कोई अमल करे या ना करे, ठीक है। तो ये उन्होंने आज ये बातें की हैं, बहरहाल ये बातें, और उन्होंने एक और बात भी की है कि ये जो क्राउन विटनेस होता है, जिसको वादा माफ गवाह कहते हैं, हम उसको अपनी कानूनी ज़बान में कहते हैं क्राउन विटनेस, अप्रूवर, क्राउन विटनेस। तो जो वादा माफ गवाह है उसका भी इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं है, बल्कि उन्होंने कहा है कि जी एक वादा माफ गवाह जो है वो तो मान लेता है कि मैं भी इस जुर्म में शरीक था, तो जब वो जुर्म में शरीक था तो उसको कैसे माफ़ किया जा सकता है? बात जहन को तो लगती है ना, उसको माफ़ नहीं किया जा सकता। तो ये बातें उन्होंने की हैं। तो जनाब फवाद चौधरी साहब, जिन्होंने हाल पिछले दिनों ही मुबशर लुकमान को थप्पड़ मारा था, उससे पहले समी इब्राहिम को थप्पड़ मारा था, वो आ गए कि ये इस्लामी नज़रियात की, जो इस्लामी नज़रियाती कौंसल की सिफारशात हैं वो लग़व हैं, वो बेमानी हैं, और उनका कोई जो है ना सर पैर नहीं है, और उन्होंने कहा इसकी कोई हैसियत नहीं है, और जो इस्लामी नज़रियाती कौंसल को होना भी नहीं चाहिए, इसकी तश्कील नौ होनी चाहिए, या ये इसका जो वजूद है ना वो बेसूद है, इसका वजूद बेसूद है। उन्होंने सूद के हवाले से भी इस्लामी नज़रियाती कौंसल ने बहरहाल बातें की हैं, इसलिए फवाद चौधरी कहते हैं वो बेसूद है, वो सूद की बात करते हैं, ये कहते हैं बेसूद है। तो उसके ऊपर आज फवाद चौधरी का ये लब्बे लुबाब था कि इस्लामी नज़रियाती कौंसल होनी ही नहीं चाहिए। तो उसके मुकाबले में जनाब जो सेनेटर हैं जमीयत उलमा इस्लाम के हमदुल्ला, वो जनाब डट के सामने आ गए और उन्होंने कहा कि इस्लामी नज़रियाती कौंसल, फवाद चौधरी कहते हैं नहीं होनी चाहिए, वो इसलिए कहता है क्योंकि इसमें हरीम शाह मेंबर नहीं है। तो आज उन्होंने इस्लामी नज़रियाती कौंसल में भी हरीम शाह का जिक्र आ गया। ये हरीम शाह जो है ना, ये तो छाती जा रही है, ये तो बिल्कुल हर चीज़ पे गालिब आ गई है। एक चपड़ासी से लेके वज़ीर आज़म तक की स्टोरियां हैं जो वो कहती है मैं किसी वक्त भी मंजर आम पे लाऊंगी। और आज हमदुल्ला शाह जो बड़े मजहबी लीडर हैं, उन्होंने कहा है कि जी फवाद चौधरी को इसलिए इस्लामी नज़रियाती कौंसल से नाराज़ है कि इसमें हरीम शाह मेंबर नहीं है। ये सर बड़े अफसोस की बात है, यकीन करो। ये इस वक्त तो हम थोड़ा सा इजी मूड में ले रहे हैं, लेकिन जब एक वज़ीर आज़म की
ایک وزیر جو خارجہ ہے اس کی، فواد چودھری جو منسٹر ہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا، ایک حریم شاہ کے حوالے سے باتیں ہوں اور وہ عام لوگ تانے مارنا شروع کر دیں، تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے۔ دیکھیں، ہم میں سب میں خامیاں ہیں، برائیاں ہیں، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ہماری قیادت ہے نا، وہ ان خامیوں سے آزاد ہو، اور کم از کم ان خامیوں کو تنقید کرنے والی ہو، ان کو ویلکم کرنے والی نہ ہو۔ اس طرح ایک برائی کو جو ہے نا، کوئی وہ پچھلے دور میں کسی نے کہا تھا ہاں میں تھوڑی سی پیتا ہوں تو پوری قوم نکل آئی تھی، کہ ایک بڑے لیول پہ اس طرح کی بات اگر کوئی مانتا ہے تو وہ برائی کو پھیلاتا ہے۔ ایک وزیر اعظم اگر یہ ایسی بات کرے، ایک وزیر ایسی بات کرے، اس طرح کے بڑے لیول کے جو لوگ بات کرتے ہیں تو وہ پبلک میں آتی ہیں کہ یہ ٹھیک باتیں ہیں۔ آج دیکھیں نا کتنی بری بات ہے، اگر یہی عمران خان نوٹس لیتا، لیکن نوٹس وہ کیسے لیتا؟ اس کے خود کندھے پہ ہاتھ رکھ کے حریم شاہ کھڑی ہے، اور وہ تصویریں منظر عام پہ آئی ہوئی ہیں، وہ جہانگیر ترین کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کھڑی ہے، وہ وزیر خارجہ کے دفتر میں گئی ہے۔ یہ ساری چیزیں ہیں نا، تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ اب دیکھیں نا، یہ اسلامی نظریاتی کونسل کی بات ہو رہی ہے اور اس میں حریم شاہ کا ذکر آیا ہے، اور یہ قومی ٹی وی چینلز پہ آ رہا ہے۔ اور کیوں نہ آئے؟ مطلب اس کا نوٹس عمران خان کیوں نہیں لیتے؟ اور بات مدینہ کی ریاست کی جب دوستو آپ کریں گے نا، تو آپ کے اوپر ایسی انگلیاں اٹھیں گی کہ بات آپ مدینہ کی ریاست کی کرتے ہیں اور سارے طواف کرتے ہیں حریم شاہ کا۔ اب مجھے بتائیں، کوئی ایسا بندہ رہ گیا ہے جس کا حریم شاہ کے ساتھ تصویر نہ آئی ہو؟ آپ سب نے دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اس حکومت کے چپڑاسی سے لے کے وزیر اعظم تک حریم شاہ کے ارد گرد جو ہے نا وہ چکر لگا رہے ہیں، تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے، بڑے دکھ کی بات ہے۔ اس طرح نہیں ہونا چاہیے، اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے۔ اور جس طرح ہم نے مطالبہ کیا تھا قانونی ٹی وی چینل کی طرف سے کہ فواد چودھری نے مبشر لقمان کو تھپڑ مارا ہے، تو اس کی انکوائری نہیں ہونی چاہیے تھی، اس کے اوپر ایکشن نہیں ہونا چاہیے تھا وہ، بلکہ فواد چودھری نے شام کو ٹی وی پہ بیٹھ کے کہا کہ میں آئندہ بھی ایسا کروں گا، میرے ساتھ آئندہ بھی جس نے بدتمیزی کی، ایسے گندے سوال کیے، یہ وہ، تو میں اس کو آئندہ بھی تھپڑوں سے تھپڑ ماروں گا۔ تو اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں ہونا چاہیے؟ اور ایکشن کس نے لینا ہے؟ ایکشن وزیر اعظم نے لینا ہے۔ تو جناب ان باتوں کا نوٹس لو، یہ مدینہ کی ریاست بہت بدنام ہو رہی ہے۔ حریم شاہ سے لا تلقی کا اظہار کرو، حریم شاہ کا منہ بند کرو، ہر چیز میں اس کا ذکر آ رہا ہے، کیونکہ آپ اس کے منطقی انجام تک اس کو نہیں پہنچاتے۔ کل کو مبشر لقمان اور سمیع ابراہیم کے تھپڑوں کی بات بھی ہر مسئلے پہ آئے گی۔ تو بڑے افسوس کی بات ہے کہ مدینہ کی ریاست کے نام لینے والوں کے لیے جو مشہوری کا سبب بن رہی ہے یا بدنامی کا سبب بن رہی ہے وہ حریم شاہ ہے، کیونکہ ہر منسٹر کے ساتھ، چاہے وہ منسٹر ہی ایسے ہیں، اب ہم کس کی تعریف کریں؟ فیصل واڈا کی تعریف کریں؟ افریدی کی تعریف کریں؟ چوہان کی تعریف کریں؟ شیخ رشید کی تعریف کریں؟ فواد چودھری کی تعریف کریں؟ یہی تو آپ کی کابینہ ہے عمران خان۔ ان تلوں میں تیل نہیں ہے، یہ آپ کی کشتی میں سوراخ کرنے والے ہیں، اور جو ہی آپ کی کشتی میں پانی آئے گا نا، سب سے پہلے جمپ لگا کے یہ شیخ رشید صاحب بھی باہر نکلیں گے، یہ فواد چودھری بھی نکلیں گے۔ ان کا ریکارڈ دیکھ لیں، چاروں پچھلی حکومتوں میں یہ رہے ہیں، چاروں۔ تو آپ اور حریم شاہ جو ہے نا، آپ کی حکومت اور حریم شاہ کی حکومت، اور حریم شاہ کا نام یہ لازم و ملزوم ہو گیا ہے۔ بہت افسوس والی بات ہے، اور ملکی لیول پہ یہ باتیں ہو رہی ہیں جس سے لوگوں کے اخلاقیات پہ برا اثر پڑ رہا ہے۔ اس کا ایکشن لیا جائے، نوٹس لیا جائے، اور مقتدر لوگ اس کا نوٹس لیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔
for subscribing and for liking. Thank you.